घरे भी आई रहे वो? उहे पुगावे आई रहे बस। हाँ। तो जाने जाने बबी जाए उन्हें जाए तो कौन बबी काहे ना उन्हें जाता रहा तो कोई जो मैं छिपा जा ना। तो पूछ लो जे रुखसार के शादी कब तक हुई? तो मन रुखसार के शादी अभी पिकनिक बाद इनके नौकरी उ कहता। अच्छा। पिकनिक बाद उनको अभी नौकरी बा ओकरा बाद में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। क्या आपको रुखसार मर्डर केस याद है? सोफिया मर्डर केस याद है? नहीं, याद नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि इसका कातिल एक गैर मुस्लिम है। इसको नेशनल टीवी ने कोई जगह नहीं दी, इसे लोगों ने शेयर नहीं किया, इसे हमने खुद इस पैगाम को अपनी बहनों तक नहीं पहुंचाया। लेकिन आपको आफताब मर्डर केस जरूर याद होगा, क्योंकि उसका कातिल जो था वो मुसलमान था। अगर एक गैर मुस्लिम लड़की का कत्ल हो जाए, कत्ल भी ना हो, अगर एक गैर मुस्लिम का ताल्लुक किसी मुसलमान के साथ बाई चांस अगर ताल्लुक मालूम भी हो जाए, पूरे हिंदू समाज में, पूरे गैर मुस्लिम समाज में एक जागरूकता अभियान चलाया जाता है। आपने देखा ही होगा वीडियो ना, आपने जरूर देखी होगी वो वीडियो कि लोग अपने त्योहार में लव जिहाद का अंजाम और लव जिहाद का पोस्टर लगाया हुआ है और उसमें अपनी हिंदू बहनों को जागरूक करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मुसलमान ना जी ना, मुसलमान क्यों करेगा? मुसलमान को अपनी सगी बहन की फिक्र नहीं है। उसकी सगी बहन मोबाइल में पूरी रात क्या कर रही है इसे कुछ फर्क नहीं पड़ता। उसकी सगी बहन मोबाइल में किस गैर मुस्लिम के साथ या किस मुस्लिम के साथ ताल्लुक और राब्ते में, इसे फर्क नहीं पड़ता। अब फर्क अभी क्यों पड़ेगा? जब इंसान की जमीर मर जाए, जब इंसान बेगैरत हो जाए, जब इंसान की गैरत का जनाजा निकल जाए, तो उसके सामने अगर उसकी बहन के साथ गलत काम हो तो वो उसको देखेगा भी नहीं। अरे ये हो रहा है मुसलमानों के साथ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं रुखसार सोफिया मर्डर केस की। आपको मालूम है कि इसका असल मुजरिम कौन है? नहीं मालूम होगा। आप तो ये समझे होंगे कि उसका असल मुजरिम अमित कुमार लोधी है, जो उसका गैर मुस्लिम। जी हाँ, ये बात सही है कि वो पटना में दानापुर के एक फ्लैट में अपने गैर मुस्लिम बॉयफ्रेंड के साथ लिविंग रिलेशनशिप, जो एक हराम रिलेशन होता है, उसमें रह रही थी, जिसमें ज़िना भी होता है, जिसमें हर तरीके का काम कर सकते हैं जो आप चाहें, बगैर किसी निकाह के। मैं अगर ये बात कहूं ना तो ये बात गलत नहीं होगी कि जितना बड़ा मुजरिम, जितना बड़ा इस जुर्म का, जितना बड़ा कत्ल का इल्जाम उसके बॉयफ्रेंड पे लगा है, हिंदू बॉयफ्रेंड पे लगा है जो गैर मुस्लिम था, अगर मैं ये कहूं कि इसका सही माने में अगर कोई मुजरिम है तो उसकी माँ है और उसकी बहन है। आप सही सुन रहे हैं, उसकी माँ और उसकी बहन। क्यों? क्योंकि रुखसार जो पटना में तालीम हासिल कर रही थी, नर्सिंग की तालीम हासिल कर रही थी, वो अपने बॉयफ्रेंड को लेकर, जो गैर मुस्लिम था, अपने घर लेकर आई थी। और ये बात उसके बाप के अलावा उसकी माँ को, उसकी बहन को, सबको मालूम था कि ये जो लड़का आया हुआ है उसके घर शादी से पहले दोस्त बनकर नहीं, साफ लफ्जों में उसने कहा था कि मैं रुखसार से शादी करूंगा। लेकिन उसकी माँ ने इस बात को अपने शौहर से छुपाया, उसकी बहन ने ये बात अपने बाप से छुपाया, और वो लड़का उसके घर में जाकर रहा। अब मुसलमानों की गैरत का आप अंदाजा लगा सकते हैं। एक गैर मुस्लिम लड़के को लेकर उसकी लड़की आई हुई है, और उस लड़के की हिम्मत देखिए कि उस मुस्लिम माँ के सामने ये बात कह रहा है कि मैं इससे निकाह करूंगा, और उसके बावजूद उस माँ का खून नहीं खोल रहा है। वजह, गैरत का जनाजा निकल चुका है। ईमान का अदना दर्जा भी हमारे अंदर मौजूद नहीं है। आप अंदाजा लगाए ना, अगर उसी वक्त अपनी बच्ची पे कंट्रोल कर लेते, उसी वक्त उस लड़के को उस तरीके का जवाब मिल जाता, तो दोबारा उसकी हिम्मत नहीं होती उस लड़की के करीब जाने की। लेकिन उसकी गलती पर उसकी हौसला अफजाई की गई, और उसकी बच्ची की बड़ी गलती जो है उस गलती को नजरअंदाज किया गया। और उस नजरअंदाज करने का नतीजा क्या निकला कि आज उसी लड़की के बेरहमी के साथ उसी हिंदू बॉयफ्रेंड ने तीसरी मंजिल से उसे धक्का दे दिया। अब ये कफे दस्तमल रहे और कह रहे हैं कि फांसी होनी चाहिए, ये होनी चाहिए, वो होनी चाहिए। सबसे बड़ी गलती तो आपकी है। सबसे पहली गलती कि आपने अपनी बच्ची की तरबियत किस तरीके से की। दूसरी गलती है कि आप अपनी बच्ची को दूर तालीम हासिल करने के लिए भेज रहे हैं, बगैर किसी महरम के, बगैर किसी जिम्मेदार के, बगैर किसी निगरानी के। तीसरी गलती, जो सबसे बड़ी गलती है, कि जब वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ तुम्हारे पास आई तो तुमने उसकी गलती पर उसे क्यों नहीं टोका।
آج جب وہ قتل کر چکا ہے تو اب رونا رو رہے ہیں. دیکھیے کیا حالت ہے ان کی بھی. یہ جیسے اس کو پھانسی ہو آپ لوگ پکڑیے یا تھانہ پربھارک بھی پکڑ کے اس کو انصاف کو ہم کو چاہیے, ہم کو انصاف چاہیے بس. آپ کی بیٹی تو بہت ایک طرح سے ایک ہوتا ہے نا ہیرا تھی, کیا بہت ٹیلنٹڈ تھی, کیا کہیے؟ بہت ہیرا رہی ہے, بہت تیز رہی ہے, آپریشن میں ہر چیز میں تیز رہی ہے, پڑھائی میں تیز رہی ہے. کا چاہتا رو اپنے بیٹی کے اگر آتما کے تحرا ان کا संतुष्टि کے روح کے ایک ماں کا چاہتی ہے جو اپرادھی کو پھانسی ہو؟ چاہتا نہیں ہم جی گئی ہمارا بابی کے منگا کے بگلے بڑان وہی گئی ان کو منگا کے وہی جگہ پر بگاؤ بس. ہاں سننے میں آتا کہ نام دھرم بدل کے وہ ایک طرح سے پھنسیلے رکھو گھرے بھی آئی رہے وہ. ہاں وہ پگاوے آئی رہے بس. جانا جانا ببی جائے انہیں جائے تو کوئی ببی کا ہے نہ جاتا رہا تو کوئی جو میں چھپا کہ پا جا نا. تو پوچھ لو جی رخسار کا شادی کب تک ہوئی تو ہم نے رخسار کا شادی ابھی پکنی بعد ان کے نوکری وہ کہتا پکنی بعد ان کو ابھی نوکری با اوکرا بعد میں شادی کری کوئی 2 سال 3 سال کے بعد ہم ابھی شادی کریں. یہ سب بات پوچھلک بتلا دیں گے لیکن ببی ایگو بھید نہ دہلی نہ تو ہم نہ جائے دیتی نہیں جیسے یہ کہتا نہیں ہم جی ہمارا ببی کے کوئلے بڑھانا ہمارا ببی پورا نردوش رہی ہے. سب لوگ ایسا لگا کے جھوٹوں کے یہ سب کوئلے با شادی بادی نیمن باور ان کا کس میں بھیل بڑی جون کو ہوئے بڑا تون سکر بڑی وہ کامنا وجہ سے سکر بڑی وہ جانتا کا اوپر والا سے اور شاسن پرشاسن سے کا کہا چاہتے ہو انصاف ہو کو اوپر والا سے ہم یہ کہتا ہے اوپر والا جائیں گے ہمارا ببی کے کوئلے بڑھا وہی وہیں کرے کے با ان کے ساتھ وہی طرح ہوئے. بہن تھی, ہم بہن سے بات کرتے ہیں. آپ بہن جی, آپ کی بہن رخسار بہت فرینڈلی تھی آپ کے ساتھ نا؟ بہت ٹیلنٹڈ تھی میری بہن. میری بہن سے مجھے بہت جمتی تھی, بہت اچھا تھی. وہ ہر ایک بات اپنے دل کے بتاتی تھی پر یہ بات نہیں بتائی ہے. یہ بات ہمیں سے کسی سے نہیں بتائی ہے, نہیں ممی پاپا ہم سے کسی سے نہیں بتائی ہے. یہ ایسے دکھاوا کے خوشی بتا رہی تھی کہ ہاں ہم خوش ہیں, نہیں تو پہلے اس کے ساتھ جو بھی ہوتا تھا وہ سب بتاتی تھی ہمیں. سب نام دھرم بدل کر دھوکا دیا. ہاں جاتی اپنا بدل دیا, نام بھی بدل دیا ہے, سب کچھ بدل دیا. اس کا کاغذ بھی فرضی آ رہا ہے, پتہ چلا ہے کہ وہ سب کچھ اس کا ڈپلیکیٹ ہے. گاڑی بھی ڈپلیکیٹ ہے, وہ بھی سب کچھ ڈپلیکیٹ ہے. بس میری بہن کا جال میں پھانس رہا تھا. اب کیا مجبوری تھی وہ بھی نہیں بتائی. تھوڑا بھی بتائی ہوتی تو یہاں پہ میری بہن کا بس آپ لوگ سے امید ہے, بس انصاف دلوائیے سب پرشاسن سے, تھانہ پولیس سے, میڈیا والے سے. یہی میرا امید ہے کہ میری بہن کا جیسا ہوا ہے ویسے کسی کے بہن کے نہ ہو, کسی کے بھائی کے ساتھ نہ ہو. اسے اپنے آپ کو کیا بتاتا تھا؟ وہ اپنے آپ کو آرمی بتاتا تھا کہ ہم آرمی میں ہیں, ہم کام کرتے ہیں آرمی میں. نام کیا بتاتا تھا؟ نام امیت بتاتا تھا, کبھی یہان بتایا. ہم لوگ سے تو یہان بتایا ہے. مسلم بن کر آیا؟ ہاں مسلم بن کے آیا تھا یہاں. کچھ نہیں, جو کون جاتا ہوا بتا کہاں گھر ہوئے تو کہتے نا جی نا, مجھے کوئی افسوس نہیں ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایسے ماں باپ کو تو ماں باپ کہلانے کا حق بھی حاصل نہیں ہے. اگر آپ اپنی اولاد کی تربیت نہیں کر سکتے, آپ کو ماں باپ کہلانے کا حق نہیں ہے. یار ہم سے بہتر تو جانور ہیں. وہ اولاد کو جب پالتے ہیں نا, جب اولاد کو پیدا کرتے ہیں نا, تو اس کے ارد گرد اپنے سمت رکھتے ہیں کہ کوئی دشمن اسے نہ اٹھا کے لے جائے. لیکن ہماری حالت یہ ہو چکی ہے کہ ہم اپنی بچوں کو پیدا کر کر یوں ہی جانوروں کی طرح چھوڑ دیے. کسی طریقے کا کوئی تربیت نہیں, کسی طریقے کی کوئی تعلیم نہیں. بس ہماری اولاد ہے, ہم نے اس پہ آنکھ بند کر کے بھروسہ کر لیا. نوجوانوں سے گزارش ہے کہ جس طریقے سے غیر مسلموں نے ایک ابھیان شروع کیا, جس طریقے سے غیر مسلم اپنی ہندو بہنوں کی رکشا کے لیے کھڑے ہوئے, ان کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے, اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. لیکن مسلمانوں میں بھی یہ بات ہونی چاہیے. کیا آپ یہ بات پسند کرتے ہیں کہ غیر مسلم کے ساتھ آپ کی بہن جائے؟ ہرگز نہیں. تو پھر کسی بھی مسلمان کی بیٹی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو ہم خاموش کیوں ہوتے ہیں؟ آپ سے گزارش ہے کہ خدا را ہوش میں آ جائیں, خدا را اس ویڈیو کو تمام لوگوں تک پہنچائیں اور اس بات کو پھیلائیں کہ کسی بھی مسلم لڑکی کا تعلق غیر مسلم کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس کا انجام صرف اور صرف خطرناک ہوتا ہے, بلکہ بد سے بدتر ہوتا ہے.
सेलिब्रिटीज और बड़े बड़े लोगों को देख कर ये कहना कि वो भी तो कर रहे हैं हम भी करेंगे, तो उनकी लाइफ और आपकी लाइफ में जमीन आसमान का फर्क है। आप हरगिज उनसे कंपटीशन ना करें। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को दूसरों तक जरूर पहुंचाएं। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो पर, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।